बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम लेफ्टिनेंट कर्नल उमर है। मैं कमांडिंग ऑफिसर 23 पंजाब रेजिमेंट हूँ। जनरल ऑफिसर कमांडिंग 41 डिवीजन मेजर जनरल मजहर सलीम खान और सदर्न कमांड कमांडर जनरल आलम खटक, इनकी डायरेक्शन पर हम बलूचिस्तान के स्टूडेंट्स के लिए प्रेपरेटरी ISSB क्लासेस चलाते हैं। इन क्लासेस के लिए ज़रूरी है कि पहले वो स्टूडेंट्स प्रिलिमिनरी क्लासेस सिलेक्शन सेंटर में पास करें। वो पास करने के बाद हमारे पास ये लिस्ट आ जाती है और उस लिस्ट के मुताबिक हम इनको कांटेक्ट करके अपने पास बुलाते हैं, और जो लोग हमारे पास बोर्डिंग की रिक्वायरमेंट होती है उनको भी अपने पास रखते हैं, जो रोजाना आना चाहें उनको भी ट्रांसपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। और कॉम्प्रिहेंसिव सिलेबस के तहत इनकी कंप्लीट 4 वीक्स की क्लासेस अभी तक चल चुकी हैं, और जो उनकी डिजायर पर अभी फर्दर कंटिन्यू कर रहे हैं जब तक उनका एग्जाम हो नहीं जाता। आपको ये भी बताता चलूं कि पिछले सेमेस्टर की क्लासेस भी मैंने ही सुपरवाइज की थी, और उस वक्त हमारे पास 56 स्टूडेंट्स आए थे, जिनमें से 24 रिकमेंड हुए थे। और इसी चीज को देखते हुए इस दफा 87 स्टूडेंट्स हमारे पास आए हैं, जिनकी हमने अब तक 4 वीक्स की क्लासेस कंप्लीट कर ली हैं। और इसमें से उम्मीद है कि ये लोग मजीद इसमें सिलेक्शन ज्यादा होगी। अगर आपको मैं ये भी बताता चलूं कि इन क्लासेस के चलाने का बेसिक मकसद ये है कि जो लोग बलूचिस्तान से ताल्लुक रखते हैं और वो आर्मी में जो आना चाहते हैं, लेकिन उनका एजुकेशन बैकग्राउंड बाकी सूबों के निस्बत कम है, इसलिए इनकी इस कमी को पूरा करने के लिए और इनके चांस को, आर्मी में आने के चांस को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाने के लिए इनको हम पूरे सिस्टम के तहत कॉम्प्रिहेंसिव ISSB प्रेपरेटरी क्लासेस चलाते हैं, ताकि ये लोग उस मेरिट पर आसानी से पहुंच सकें जिस पर आम हालात में इनका पहुंचना मुश्किल है। जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूं कि ये क्लासेस जो हम करवा रहे हैं इस वक्त, इनकी प्रोविजन सिर्फ सूबा बलूचिस्तान के स्टूडेंट्स के लिए है, और इसके अलावा पूरे पाकिस्तान में कहीं भी ऐसी क्लासेस चलाने की इजाजत भी नहीं है। बल्कि ये भी पाबंदी है कि जो लोग ये क्लासेस अटेंड करके आए, अगर पता चल जाए ISSB के एग्जाम के दौरान, तो उनको डिस्क्वालीफाई भी किया जा सकता है। जबकि बलूचिस्तान के स्टूडेंट्स के लिए आर्मी की सुपरविजन में ये क्लासेस स्पेशली चलाई जा रही हैं, ताकि इनके सिलेक्शन के चांसेस को मजीद बढ़ाया जा सके, जबकि दूसरे इलाके के लोगों को ये फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है। ये ऑफिशियली और कानूनी तौर पर अलाउड प्रैक्टिस है, और अगर वो बताएंगे कि हम ट्रेनिंग करके आए हैं तो इन पर कोई ऑब्जर्वेशन नहीं होगी। और इनमें से 99% लोग ऐसे हैं जिनका जो फर्दर ISSB का एग्जाम है वो कोयटा ISSB में ही होगा, और उन सब को पता है कि ये ट्रेनिंग करके आ रहे हैं, क्योंकि ये लिस्ट हमें ISSB सेंटर के थ्रू ही मिली है कि ये लोग प्रीलिमिनरी टेस्ट में पास हो चुके हैं और इनको आप ट्रेन करें। जब हमें ISSB ने खुद कहा है ट्रेन करें, तो वे इनके ऊपर ऑब्जर्वेशन कैसे लगाएंगे? तो फिर क्यों नहीं बाकी मुल्क में क्यों नहीं कराई जाती है, यहाँ पे क्यों कराई जाती है? उसकी सिर्फ रीजन ये है कि यहाँ के एजुकेशन बैकग्राउंड को देखते हुए कि यहाँ के एजुकेशन बैकग्राउंड बाकी लोगों की निस्बत कमजोर है, उनको एट पार लाने के लिए और इनको ज्यादा से ज्यादा चांस देने के लिए ये ट्रेनिंग स्पेशली करवाई जा रही है, ताकि इनमें से मैक्सिमम लोग सिलेक्ट हो सकें। जबकि बाकी सूबों में तालीम का मेयार बेहतर है और वहां सिर्फ उनकी सिलेक्शन की जाती है, ट्रेनिंग की इजाजत ना है, और ना ही आर्मी उनको ट्रेन करती है। जो पिछली दफा हमने किया था, हमारे पास सिर्फ 56 स्टूडेंट्स आए थे, और उनका रिजल्ट यह है कि 56 में से 24 सिलेक्ट हो गए थे। इतना हाई परसेंटेज पाकिस्तान के किसी और इलाके में नहीं है कि जो 30, 40, 50% के करीब लोग सिलेक्ट हो जाएं। ये सिर्फ इन क्लासेस की वजह से और लोगों की दिलचस्पी की वजह से और इन स्टूडेंट्स के ऊपर खास तवज्जो देने की वजह से मुमकिन हुआ है। यही वजह है कि ये क्लासेस सेकंड सेशन में चलाने के लिए भी हमें ही दी गई हैं, और इस दफा हम पहले से भी ज्यादा फोकस्ड उनकी ट्रेनिंग कर रहे हैं, और उम्मीद है कि इस दफा इन क्लासेस का रिजल्ट पहले से भी बेहतर होगा। थैंक यू। हर इदारे का, हर ऑर्गेनाइजेशन का अपना तरीकाकार है। लेट से मुझे किसी चीज के लिए कोई बंदा चाहिए, तो मैं देखूंगा कि वो काम जो मैंने करवाना है उस बंदे में वो सलाहियत है कि नहीं। ठीक है, अगर नहीं है, चलो थोड़ी बहुत सलाहियत है, बाकी मैं उसको ट्रेनिंग कर दूंगा तो वो पॉलिश हो जाएगा, ठीक होगा, ठीक है ना। तो अब मेरे साथ जो गए थे ISSB के लिए, ऐसा भी लड़का था मेरे साथ जिसने प्री इंजीनियरिंग
میں ٹاپ کیا تھا بلوچستان میں، بٹ وہ پھر بھی اس کو شوق تھا فوج میں آنے کا، وہ ہمارے ساتھ چلا گیا، اس لیے وہاں سے وہ ریجیکٹ ہو گیا اور میں تو کرائٹیریا یہ نہیں ہے کہ وہ بہت پڑھا لکھا تھا تو وہ آ جاتا یا نہ آتا. کرائٹیریا یہ ہے کہ لیٹ سے فوج میں 7-8 چیزیں ہیں جو آئی ایس بی چیک کرتی ہے. مثال کے طور پہ آپ میں بہادری کتنی ہے، ٹھیک ہے، آپ میں کامریڈ شپ کتنی ہے، باقی دوستوں کے ساتھ یاروں کے ساتھ کیسے ہیں آپ میں انسانیت کتنی ہے، سمجھ رہے ہو سارے، ٹھیک ہے، آپ میں ڈٹرمنیشن کتنی ہے، سختیاں کتنی برداشت کر سکتے ہو، آپ میں لائلٹی کتنی ہے کنٹری کے ساتھ، اپنے لوگوں کے ساتھ کتنی لائلٹی ہے، آپ میں سنسیئرٹی کتنی ہے، ٹھیک ہے، پھر آپ کا انٹلیکٹ لیول کتنی ہے، یہ کتنا ہے انٹلیکٹ لیول، یہ ساری چیزیں. اچھا، ان میں سب میں پھر جی ایچ کیو نے ایک سیٹ اپنا وہ دے دیا ہوا ہے کہ لمٹ کلیکٹ سے ایجوکیشن میں دس از دا لیول، یہاں تک ہونا چاہیے، اگر اس سے اوپر ہوا تو اچھی بات ہے لیکن اس سے نیچے نہیں ہوگی، ٹھیک ہے. جو آپ کے ٹیسٹ وغیرہ ہوں گے اس میں وہ چیک کر لیتے ہیں کہ ایجوکیشن لیول کیا ہے، وہ آپ کی اس پہ پرفارمنس پہ، ایف ایس سی کی پرفارمنس پہ، ایف اے کی پرفارمنس نہیں چیک کرتے آپ کو وہاں پہ جو آپ پرفارم کرتے ہیں اس پہ چیک کرتے ہیں کہ آپ کا انٹلیکٹ لیول کتنا ہے، یہاں پہ ہے یا یہاں پہ ہے. یہاں پہ ہو تو اچھی بات ہے لیکن یہاں سے کم نہیں ہونی چاہیے. اسی طرح آپ کی بہادری کا، بریوری کا، ساری چیزوں کا ایک لیول دیا ہوا. اگر آپ اس کو ٹچ کرتے ہیں تو گڈ، اگر اس سے اوپر جاتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اس سے کم نہیں ہونا کسی چیز میں، سمجھ رہے ہو؟ چاہے وہ آپس میں کامریڈ شپ ہے، ایک دوسرے سے محبت، بھائی چارہ، دوستی، ایک دوسرے کے لیے قربانی کا جذبہ رکھنا، ٹھیک ہے، اپنے ملک کے لیے سوچنا، بہتری کے لیے سوچنا، ذہن کھول کے سوچنا، یہ ساری چیزیں ہونی چاہیے آپ لوگوں میں، ٹھیک ہے نا. تو اگر وہ بندہ مثال میرے ساتھ جو دوست تھا وہ کیا تھا، وہ ایجوکیشن میں تو ٹاپ پہ تھا، ابھی تو اس نے پری انجینئرنگ میں ٹاپ کیا تھا بلوچستان میں، لیکن وہ باقی چیزوں میں نیچے تھا، مطلب یہ جو ڈیڈ لیول ہے ڈیڈ لیول سے نیچے تھا، ہو سکتا ہے اس میں بہادری میں یا لائلٹی میں یا کسی اور چیز میں وہ کم تھا، تو اس وجہ سے وہ سلیکٹ نہیں ہوئی، ٹھیک ہے. تو پھر دوسری چیز آتی ہے قسمت. پہلے تو یہ کہ اگر ہم خود کچھ چاہتے ہیں تو قسمت کو ہم چینج کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. یعنی وہ کہتے ہیں نا، ایک مثال ہے کہ آپ جب محنت کرتے ہیں تو اس محنت کی وجہ سے آپ کی قسمت بھی لکھی جاتی ہے. پہلے تو محنت کے بعد آپ لوگوں نے سب کچھ چھوڑنا ہے قسمت پر. اور دوسرا اپنے آپ کو، میرا نام صداقت ہے تو میں آرٹیفیشل صداقت اگر بن کے جاؤں گا تو وہاں پہ ریجیکٹ ہو جاؤں گا، ٹھیک ہے نا. جو ایکچوئل ہے نا، جو میرے اپنے اندر ہے ایکچوئل، میں نے وہی آئی ایس بی میں پیش کرنا ہے، تب سلیکٹ ہوگا. میرا نام اختیار علی ہے اور میں ڈسٹرکٹ جعفر آباد سے بلانگ کرتا ہوں. ہمارا ایریا جو ہے کافی بیکورڈ ایریا ہے اور میں نے ایف ایس سی کیا ہوا ہے. اس کے بعد میرا ایک جذبہ ہے کہ میں اپنے ملک کی خدمت کروں. پورے پاکستان میں اس قسم کا پروگرام نہیں ہوتا کہ آرمی والے جو ہیں خود پریپریشن کرواتے ہیں. یہ صرف بلوچستان کے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کے لیے ایک اپرچونٹی ہے. جو یہ پروگرام رکھا ہے یہ بہت ہی مفید ثابت ہوا ہے ہمارے لیے، اور انہوں نے ہمیں بہت یہاں پر فیسلٹیز دی ہیں، کھانے کی فیسلٹیز، رہائش کی اور کلاسز کی فیسلٹیز.